नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे नाज़रीन, मैं उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सबको सलामत रखे, हमेशा मुस्कुराता रखे। आज मैं एक मरतबा फिर नए मौजू के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। आज इंशाअल्लाह करीम हम एतिकाफ के फ़ज़ाइल और इनके मसाइल सुनने की सआदत हासिल करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, माही रमज़ान मुबारक बरकतों और रहमतों और मग़फ़िरत का महीना है और अल्लाह ताला ने हमें एक अजीम नेमत से नवाजा है और वो नेमत है एतिकाफ। आज हम जानेंगे कि एतिकाफ इतना क्यों खास है और हमें इसके क्या फ़ायदे हासिल होते हैं और हम कैसे इसके ज़रिए अल्लाह ताला की रज़ा हासिल कर सकते हैं। आइए अब हम एतिकाफ के फ़ज़ाइल सुनते हैं कि क्यों इतना ख़ास है, क्यों इतना ज़रूरी है एतिकाफ। हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम हर साल एतिकाफ फरमाते। एक मरतबा हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को सफ़र पेश आ गया तो हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम अगले साल 20 रोज़ का एतिकाफ फरमाया। देखिए, हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का मामूल ये था कि हर साल हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम एतिकाफ फरमाते। एक साल नहीं फरमाया आपने तो हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उसकी अगले साल उसकी कज़ा भी की। यानी देखें कितना खास है कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम हर साल एतिकाफ फरमाते थे। और ये ऐसी इबादत है कि हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की उम्मत भी एतिकाफ हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की उम्मत भी किया करती थी। अल्लाह ताला ने खुद कुरान पाक में इरशाद फरमाया, वअहिदना इला इब्राहीम व इस्माईल अन तहिरा बैत लित्ताइफिन वल आकिफिन वरुक्काइस सुजूद। तर्जुमा, और हमने इब्राहीम और इस्माईल को ताकीद फरमाई कि मेरे घर को तवाफ करने वालों के लिए, एतिकाफ करने वालों के लिए और सजदा करने वालों के लिए पाक साफ रखो। इससे मालूम होता है कि हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की उम्मत भी एतिकाफ किया करती थी, इसलिए इतना खास है। ये पुरानी इबादत है। हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम हर साल एतिकाफ फरमाते थे। जो एतिकाफ करता है उससे क्या फायदा हासिल होता है? हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने एतिकाफ करने वालों के बारे में इरशाद फरमाया कि वो गुनाहों से रुका रहता है, उसके लिए नेकियां लिखी जाती हैं जो तमाम नेक अमाल करने वालों की लिखी जाती हैं। यानी वो जो गुनाहों से रुका रहता है, अल्लाह ताला के घर में मस्जिद में बैठा रहता है, गुनाहों से रुकता है, तो उसकी बरकत से जो दूसरे नेक अमाल करते हैं उनकी जो नेकियां लिखी जाती है, तो जो एतिकाफ पर बैठता है उसके लिए भी वो नेकियां लिखी जाती है। और भी इसके फायद हैं। नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, जो अल्लाह की रजा के लिए खुलूस के साथ, सिद्क़ दिल के साथ एक दिन का एतिकाफ करता है, अल्लाह ताला उसके और दोज़ख के दरमियान 3 खंदकों का फासला फरमा देता है। और एक खंदक का फासला कितना है? हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, मशरिक और मगरिब से ज्यादा उसकी लंबाई है। इतना फासला है। मेरे प्यारे इस्लाम भाइयों, इतने फायदे हैं तो हमें भी एतिकाफ करना चाहिए। और अगर आप हज की वुसाअत नहीं रखते, उम्रे की वुसाअत नहीं रखते, आप एतिकाफ पर बैठ जाएं तो इंशाअल्लाहुल करीम आपको हज और उम्रे का सवाब मिलेगा। इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो आखिरी अशरे के 10 दिनों का एतिकाफ करता है तो उसके लिए 2 हज और 2 उम्रे का सवाब लिखा जाता है। तो मेरे प्यारे मोहतरम इस्लामी भाइयों, हमें ये मौका हाथ से नहीं जाने देना चाहिए। जैसे हमें मौका मिला है, हमें जिंदगी मिली है, जिंदगी में एतिकाफ जरूर करें, इसकी बरकतें ले। इसमें इल्म दीन सीखने का हमें मौका मिलता है, हमें अपनी नमाजों को दुरुस्त करने का मौका मिलता है, हमें अपने कुरान पाक को दुरुस्त पढ़ने का मौका मिलता है। मेरे मोहतरम और इस्लामी भाइयों, एतिकाफ में जरूर बैठे। मेरे मोहतरम और इस्लामी भाइयों, जरा सोचें कि वो जो बंदा एतिकाफ पर बैठता है वो दुनिया की तमाम परेशानियों से आजाद होकर सिर्फ अल्लाह ताला की रिजा के लिए अल्लाह ताला के घर मस्जिद में बैठा रहता है। फरिश्ते उसके लिए इस्तिगफार करते हैं, उसके लिए नेकियां लिखी जाती हैं और अल्लाह ताला उस बंदे को अपने खास बंदों में शामिल फरमा लेता है। एतिकाफ न सिर्फ एक इबादत है बल्कि रूहानी इलाज भी है, जो हमारे दिल को सुकून देता है, हमारी आंखों को ठंडक देता है और रूह को राहत बख्शता है। हमें एतिकाफ जरूर करना चाहिए। जब इतने फायद हो, जब इतना खास हो, यानी हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम हर साल एतिकाफ फरमाते, हमें भी चाहिए कि हम भी एतिकाफ करें। अगर हमारे पास वक्त है तो हम जरूर एतिकाफ पर बैठे, अल्लाह ताला को राजी करने वाले काम करें। अब एतिकाफ में बैठ गए,
اب اعتکاف کے مسائل بھی ہم پر سیکھنا ضروری ہے۔ اب ہم اتنے فوائد ہم نے سن لی، ہم اعتکاف پر بیٹھنا چاہتے ہیں۔ اب اعتکاف کے لیے کون سی چیزیں ضروری ہے، کون سی شرائط ہیں، اب وہ سنتے ہیں۔ اعتکاف کے لیے 6 شرائط ہیں۔ نمبر 1 مسلمان ہونا، نمبر 2 عاقل ہونا، نمبر 3 جنابت یعنی غسل سے پاک ہونا، نمبر 4 عورت کا حیض و نفاس سے پاک ہونا، نمبر 5 نیت کرنا، نمبر 6 روزہ رکھنا۔ روزہ رکھنا بھی اعتکاف کی شرط ہے۔ اگر کسی نے روزہ نہ رکھا تو اس دن کا اس کا اعتکاف قضا ہو جائے گا۔ وہ کیا کرے گا، یعنی ماہ رمضان مبارک کے مہینے کے بعد کسی ایک دن کا اعتکاف کرے گا اور اس دن کا روزہ بھی رکھے گا، کیونکہ روزہ اعتکاف کے لیے کیا ہے، شرط ہے۔ اب ہم اعتکاف پر بیٹھنا چاہتے ہیں۔ اب اعتکاف کی بھی قسمیں ہیں۔ اعتکاف کی 3 قسمیں ہیں، واجب، سنت اور نفل۔ واجب کون سا اعتکاف ہے، وہ اعتکاف جس کی آپ نے منت مانی ہے کہ میں فلاں دن کا اعتکاف کروں گا، اتنے دن اعتکاف کروں گا، تو اس کو پورا کرنا واجب ہے، اور ان دنوں کے روزے رکھنا بھی ضروری ہے، شرط ہے۔ اور دوسرا سنت، آخری عشرے کا اعتکاف کرنا سنت موقدہ علی الکفایہ ہے۔ اور نمبر 3 نفل، جب بھی آپ مسجد میں جائیں، نماز پڑھنے کے لیے جائیں، اعتکاف نیت کر لیں، یہ نفلی اعتکاف ہے، اس کا بھی انشاءاللہ الکریم آپ کو ثواب ملے گا۔ اب ہم جانتے ہیں اعتکاف کے مسائل۔ اب مشہور ہے کہ کیا اعتکاف میں چادر لگانا، پردہ لگانا کیا ضروری ہے؟ اس کے حوالے سے ہے کہ پردہ لگانا ضروری نہیں ہے، مگر اگر حاجت ہو تو لگا سکتے ہیں۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے خیمہ لگانا ثابت ہے۔ اور اسی طرح مشہور ہے کہ اعتکاف میں مونچھ پانا ضروری ہے۔ مونچھ پانا ضروری نہیں، اگر اس کو ضروری سمجھنا یہ جہالت ہے، یعنی مونچھ پانے کو ضروری سمجھنا یہ کیا ہے، جہالت ہے۔ اور معتکف یعنی اعتکاف کرنے والا کن حاجات کے لیے مسجد سے باہر جا سکتا ہے؟ نمبر 1 حاجت شرعی، یعنی وہ حاجت جو شریعت کی طرف سے ہو، یہ تقاضا کر رہی ہو، جیسے نماز جمعہ کی نماز ادا کرنے کے لیے کسی دوسری مسجد میں جانا اور اذان کے لیے باہر جانا۔ نمبر 2 حاجت طبعی، یعنی ایسی حاجت جو طبیعت کی طرف سے ہو، ایسی حاجت جو مسجد میں پوری نہ ہو سکتی ہو، جیسے پخانہ، پیشاب وغیرہ کرنا، یعنی اگر احتلام ہو گیا تو غسل کے لیے مسجد سے باہر جانا۔ اس طرح کی جو شرعی ہے، اس کے لیے اعتکاف سے باہر جانے کی اجازت ہے۔ اعتکاف والے کے لیے وضو شرط نہیں ہے۔ یہ بھی مشہور ہے کہ اعتکاف میں وضو ہونا ضروری ہے۔ اعتکاف میں وضو کسی کا نہیں بھی ہے تو ضروری نہیں ہے، مگر با وضو رہنا مستحب ہے۔ مسجد میں ہے تو با وضو رہے۔ اسی طرح اعتکاف کرنے والا اپنے کھانے پینے کے لیے باہر نہیں جا سکتا۔ اگر کسی چیز کی حاجت ہے کھانے پینے کی تو اس کے لیے مسجد سے باہر نہیں جا سکتا، اس کی اجازت نہیں ہے، وہ مسجد سے باہر نہیں جا سکتا۔ اگر کسی اعتکاف والے کا روزہ ٹوٹ گیا تو اس کا اعتکاف بھی ٹوٹ گیا۔ اب اس کا روزے کی بھی قضا کرنی ہوگی اور اس دن کے اعتکاف کی بھی قضا کرنی ہوگی۔ وہ کب کرے گا؟ ماہ رمضان المبارک کے بعد کسی دن بھی وہ اس کی قضا کر سکتا ہے، اس میں روزہ بھی رکھنا ہوگا۔ اگر آپ کو ان مسائل کے علاوہ کوئی اور مسئلہ درپیش ہو تو کمنٹس میں مجھے بتائیے، تو انشاءاللہ الکریم میں آپ کو ضرور اس کے بارے میں بتاؤں گا۔ اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو میری ویڈیو کو لائک کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور دوسرے مسلمان بھائیوں تک شیئر کریں۔ اللہ ہم سب کو اپنی رحمتوں سے نوازے اور ہمیں اعتکاف کرنے کی سعادت اور توفیق عطا فرمائے اور اس کے فیض و برکات سمیٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین بجاہ خاتم النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔